नुकुल्ला शाह बाबा के सदक़े हम सब की दिली तमन्नाओं को पूरा करें। और जैसे कि हम सब जानते हैं कि मेरे ख्याल से गालिबन 40वां साल होगा कि हम 47वां साल है कि नुकुल्ला शाह बाबा ने सरकार वाला को दावत दी है। मुसलसल 47 साल हम सुनते आ रहे हैं। मुतवातिर तौर पे एक के बाद एक नए नए उन्वान पर हम लोग उर्स औलिया के उन्वान पर, शान औलिया के उन्वान पर हजरत का खिताब हम सुनते आ रहे हैं। मुझे बात याद आ रही है, चूँकि अभी मुहर्रम शरीफ के आखिरी अयाम चल रहे हैं। ये बात तकरीबन 15-20 साल पुरानी है कि शहर बेंगलोर में ही हजरत का खिताब था मुहर्रम के उन्वान पर, शोहदाए करबला की शान में। पंडाल के अंदर 2 मुखर्रिर थे, एक और एक मौलाना थे, वहाबी थे, और दूसरे सरकार वाला थे। तो पहले बयान उनका था, तो उन्होंने पसमंजर करबला बयान किया। बयान करते हुए बारहा यही कह रहे थे कि हुसैन को प्यासा मारा गया। माज़अल्लाह, हुसैन प्यास से तड़प रहे थे, हुसैन पानी के लिए तरस रहे थे, और हुसैन मोहलत मांग रहे थे। ये बात जहनों में टिकी नहीं। जो मैं एक शेर कहने जा रहा हूँ, शायद वही हजरत वाला के दिमाग में उस वक्त चला था कुछ ऐसी बात कि हुसैन ने मोहलत मांगी। ये वो नुक्ता है जो जहनों में समाता ही नहीं है। हुसैन ने मोहलत मांगी, ये वो नुक्ता है जो जहनों में समाता ही नहीं है। दरअसल हुसैन ने उनको मोहलत दी है। ये वो खानदान है कि जिसे मांगना आता ही नहीं है। जब हजरत वाला का खिताब हुआ तो उस वहाबी के मुंह से जितनी गुस्साखियां हुई इमाम हुसैन की शान बयान करते हुए, उस सब का जवाब देते गए, उस सब का जवाब देते गए। और जिन जिन की तकरीरों में नाम आया शोहदाए करबला का, उनका नाम लेकर उनके वाक़िए सुनाते रहे। और मुझे थोड़े दिन पहले एक शान हुसैन में मुझे चंद अशार मिले। वो अशार ऐसे हैं कि अगर मैं कहूँ कि वो बयान अगर मैं अशार में ढाल दूँ तो बिल्कुल वही बयान होगा जो हजरत वाला ने तकरीबन 20 साल पहले जवाब दिया था। मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ, मुलाजा फरमाइए, और दिल के किसी गोशे में अटक जाए कोई बात तो मुझे अपनी दुआओं से नवाज देना। एक बार रसूल और आले रसूल पर दरूद पढ़े। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। शुरू करने से पहले छोटी बात कहूँ कि एक बार ऐसा हुआ कि हुजूर अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमा थे। एक शख्स आए अपने बच्चों को लेकर। उन्होंने कहा कि मुझे अपनी बीवी पर शक है, मुझे इस बात का शक है कि ये मेरी औलाद है या नहीं है। इससे पहले कि हुजूर अलैहिस्सलाम इसका जवाब दे, इमाम आली मकाम चलते हुए अपने नाना जान की गोद में आ गए। जैसे ही उन्होंने देखा कि इमाम हुसैन चलते आ रहे हैं, बाप और बच्चे दोनों खड़े हो गए ताज़ीम में इमाम आली मकाम के लिए। आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि ये तेरा बच्चा है, ये हलाली है, ये हरामी नहीं। क्योंकि जो हुसैन की ताज़ीम में खड़ा हो वो हरामी नहीं हो सकता, वो हलाली हो सकता है। क्या आला है और क्या आली है, जरा देखो तो हुसैन के दर का कौन कौन सवाली है। जरा देखो तो हुसैन के दर का कौन कौन सवाली है। तस्खीरा हुसैन छेड़ कर तो देखो दोस्तों, शक्ल की रंगत बता दे कि हरामी है या हलाली है। मैं हाजिर कर रहा हूं, ये वो जवाब था जो उस वक्त हजरत वाला ने उस मौलाना को दिया था। अब वो नहीं रहे इस दुनिया में। उनका जवाब मैं अशार में सुना रहा हूं, सुनिएगा। चाहते आप तो खुद दौड़ के आता पानी,
چاہتے آپ تو خود دوڑ کے آتا پانی. ہم مجھے محسوس کرائیں کہ حسینی بیٹھے ہیں. کوئی یزیدی یہاں پر نہیں ہے، اور مجھے اس بات پر فخر ہونے دے کہ میں حسینیوں کے محفل میں پڑھ رہا ہوں. چاہتے آپ تو خود دوڑ کے آتا پانی. چاہتے آپ تو خود دوڑ کے آتا پانی. چاہتے آپ تو خود دوڑ کے آتا پانی. یا حسین آپ کی ٹھوکر سے نکلتا پانی. یا حسین آپ کی ٹھوکر سے نکلتا پانی. چاہتے آپ تو خود دوڑ کے آتا پانی. کیا تھی اوقات پلا دیتا جو دریا پانی. کیا تھی اوقات پلا دیتا جو دریا پانی. کیا تھی اوقات پلا دیتا جو دریا پانی. میرے عباس نے دریا کو پلایا پانی. یا حسین آپ کی ٹھوکر سے نکلتا پانی. میرے عباس نے دریا کو پلایا پانی. یا حسین آپ کی ٹھوکر سے نکلتا پانی. حسین اس نانا کے نواسے ہیں جن کے انگشتان مبارک سے پانی کے جھرنے بہے تھے. ملاحظہ فرمائیے گا. آسماں گر تجھے شبیر اشارہ کرتے. آسماں گر تجھے شبیر اشارہ کرتے. آسماں گر تجھے شبیر اشارہ کرتے. دل یہ کہتا ہے کہ تا حشر برستا پانی. دل یہ کہتا ہے کہ تا حشر برستا پانی. یا حسین آپ کی ٹھوکر سے نکلتا پانی. اور حسین اس دادا کے پوترے ہیں جن کے ایڑیاں رگڑنے سے پانی بہا تھا. زمزم تو آپ سب نے چکھا ہوگا نا. ملاحظہ فرمائیے. ایڑیاں اپنی زمین پر جو رگڑتے اصغر. ایڑیاں اپنی زمین پر جو رگڑتے اصغر. ایڑیاں اپنی زمین پر جو رگڑتے اصغر. دل یہ کہتا ہے کربلا تیرے سنبھالے نہ سنبھلتا پانی. یا حسین آپ کی ٹھوکر سے نکلتا پانی. ایڑیاں اپنی زمین پر جو رگڑتے اصغر. ایڑیاں اپنی زمین پر جو رگڑتے اصغر. کربلا تیرے سنبھالے نہ سنبھلتا پانی. یا حسین آپ کی ٹھوکر سے نکلتا پانی. اتنے دردست تھے عباس کے دونوں بازو. اتنے دردست تھے عباس کے دونوں بازو. اتنے دردست تھے عباس کے دونوں بازو. پڑ گئے جس پہ بھی اس نے نہیں مانگا پانی. پڑ گئے جس پہ بھی اس نے نہیں مانگا پانی. یا حسین آپ کی ٹھوکر سے نکلتا پانی. اور یہ بطور خاص جو میں نے واقعہ سنایا نا سرکار والا کا بیان، یہ شعر کو اس بیان سے سوچیے گا کہ بیان کس طرح کا ہوا ہوگا اس وقت. کون کہتا ہے کہ پانی کے تھے پیاسے شبیر. کون کہتا ہے کہ پانی کے تھے پیاسے شبیر. کون کہتا ہے کہ پانی کے تھے پیاسے شبیر. سچ تو یہ ہے کہ شبیر کا تھا پیاسا پانی. یا حسین آپ کی ٹھوکر سے نکلتا پانی. بھٹکتا رہتا ہے در بدر نہ ٹہرتا ہے کہیں چین سے. شرمندہ ہے پانی آج تک حسین سے. کون کہتا ہے کہ شبیر. کون کہتا ہے کہ پانی کے تھے پیاسے شبیر. سچ تو یہ
سچ تو یہ ہے کہ تھا شبیر کا پیاسا پانی، یا حسین آپ کی ٹھوکر سے نکلتا پانی۔ تجھ پہ 100 جان ہے قربان میری ہے اصغر، تجھ پہ 100 جان ہے قربان میری ہے اصغر، تجھ پہ 100 جان ہے قربان میری ہے اصغر۔ تیری ہمت نے یزیدوں کو پلایا پانی، تیری ہمت نے یزیدوں کو پلایا پانی، یا حسین آپ کی ٹھوکر سے نکلتا پانی۔ اختتام پہ پہنچا ہوں، نام حسین لے اور مولا علی کا نام نہ آئے علیہ السلام۔ اب سنیے گا اس کو۔ یا علی شیر خدا آپ کے بیٹے شبیر، یا علی آپ کے، یا علی شیر خدا آپ کے بیٹے شبیر، یا علی شیر خدا آپ کے بیٹے شبیر۔ حکم دے دے تو یہ سورج بھی اگلتا پانی، حکم دے دے تو یہ سورج بھی اگلتا پانی، یا حسین آپ کی ٹھوکر سے نکلتا پانی۔ چاہتے آپ تو خود دوڑ کے آتا پانی، یا حسین آپ کی ٹھوکر سے نکلتا پانی۔ ایک بار پھر سے نبی اور آل نبی پر درود پڑھ لیا جائے۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا